अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियन। वेलकम टू MRK वर्क फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब। आज बड़ा दिन था PTI के लिए। 2 केसेस सुप्रीम कोर्ट में लगे हुए थे और बड़ी खुशखबरी आई है। आज PTI वालों के लिए जश्न मना रहे हैं। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी का सैफर केस में ज़मानत मंजूर कर ली गई है। 10-10 लाख रुपए के इवज़ में चल के उनको ज़मानत के लिए जमा करवाने होंगे। लेकिन अब सवाल यहाँ उठ रहा है कि क्या इमरान खान जेल से बाहर आएंगे, क्योंकि ऑलरेडी उन पे बहुत केसेस हैं। इसकी भी कुछ डिटेल्स हैं जो आपसे मैं आगे जाके इस वीडियो में शेयर करूँगी। और सेकंड जो है आज का एजेंडा, आज की खबर, जो सुप्रीम कोर्ट में आज का केस लगा था, वो जो PTI है उसकी लेवल प्लेइंग फील्ड उनको नहीं दी जा रही, उस हवाले से था। और उसमें क्या पेशरफ्त हुई है उसकी भी डिटेल्स आप लोगों से आज शेयर करूंगी। सबसे पहले बात करेंगे, आज 3 रुकनी बेंच ने इन दोनों केसेस की समाअत की है। जो कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं जस्टिस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस अतहर मिनल्ला और जस्टिस मंसूर अली शाह ने ये केस सुना, सैफर केस और लेवल प्लेइंग फील्ड का। सैफर केस की पहली बात करूंगी और इसकी खबर आप लोगों के सामने स्क्रीन्स पे आ रही है। इमरान कुरैशी की जमानत मंजूर, जुर्म साबित नहीं हुआ, साबिक वज़ीर-ए-आज़म मासूम है, जस्टिस अतहर मिनल्ला। हम अवाम के हकूक़ के मुहाफ़िज़ हैं, इमरान खान के जेल से बाहर आने से क्या नुकसान होगा। ये अदालत के आज रिमार्क्स थे। और इसके अलावा जो बहुत इम्पोर्टेंट इस केस के हवाले से जो आज अदालत में कार्रवाई हुई है, जो दलाइल दिए गए हैं, वो आप लोगों से शेयर करूंगी। बहुत ही ख़ास किस्म के कुछ पॉइंट्स हैं जो आपसे शेयर करना है आज। पहले इस खबर की थोड़ी सी डिटेल आप सब लोगों से शेयर कर लूं कि सुप्रीम कोर्ट ने सैफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के 10-10 लाख के ज़मानती मचलकों के इवज़ ज़मानत मंजूर कर ली और रिमार्क्स दिए कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म पर जुर्म साबित नहीं हुआ, वो मासूम हैं, इनके बाहर आने से क्या नुकसान होगा। केस की बात करें तो एक डिफरेंट रुख की तरफ जा रहा था, जैसे भुट्टो के साथ हुआ। ये चेमगोइयाँ की जा रही थी, खुद ये डाउट जाहिर किया इमरान खान ने भी कि उनको फांसी हो सकती है। उनकी लीगल टीम भी ये कह रही थी। कोर्ट की तरफ से भी कुछ जजेस के ये स्टेटमेंट सामने आई कि इमरान खान जो हैं उनको फांसी सैफर केस में हो सकती है। ये माजी की तारीख दोबारा से यहाँ रिपीट होने जा रही थी इमरान खान के हवाले से। सो आज का ऐसे कह सकते हैं कि जो ये जो केस हुआ है, आज जो ये कोर्ट में केस चला था, इन जजेस ने स्पेशली जस्टिस अतहर मिनल्ला और जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस केस का काया ही पलट दिया है और कहा है कि सरासर ये जो केस चल रहा है ये बनता ही नहीं था। सो इस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो मैं आप लोगों से इस आज की कार्रवाई के हवाले से मैं कुछ शेयर करने जा रही हूँ। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि सैफर केस में सजाए मौत के दफात बज़ाहिर मफरूज़े पर हैं। सैफर मामले पर गैर मुल्की कुव्वत को कैसे फ़ायदा पहुंचा। जस्टिस अतहर मिनल्ला ने सवाल किया कि क्या हुकूमत 1970 और 1977 वाले हालात चाहती हैं। निगरान हुकूमत ने आपको जमानत की मुखालिफत करने की हिदायत की है। हर दौर में सियासी रहनुमाओं के साथ ऐसा क्यों होता है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म के जेल से बाहर आने से क्या नुकसान होगा। जस्टिस अतहर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए कि इस वक्त सवाल आम इंतखाबात का है। इस वक्त साबिक चेयरमैन PTI नहीं, अवाम के हकूक़ का मामला है और अदालत बुनियादी हकूक़ की मुहाफ़िज़ है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म पर जुर्म साबित नहीं हुआ, वो मासूम है। जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने रिमार्क्स दिए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तो फैसला ही कर दिया है, माशाल्लाह, अब खाली रस्सी ही रह गई है। ये बताएं कि सैफर दस्तयाब नहीं था तो सलामती कमेटी के 2 इजलास कैसे हुए। जिस पर प्रोसिक्यूटर रिजवान अब्बासी ने जवाब दिया कि सेक्रेटरी खारजा का बयान है, उन्होंने इजलास में मास्टर कॉपी पेश की। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि असद मजीद के बयान में कहीं नहीं लिखा किसी दूसरे मुल्क को फायदा पहुंचा है। अदालत सैफर पब्लिक करने को दुरुस्त करार नहीं दे रही, लेकिन बात कानून की है। सजाए मौत की दफात आयद करने की बुनियाद क्या है वो वाज़ा कर दें। किसी गवाह के बयान से साबित नहीं हो रहा कि किसी गैर मुल्की ताकत को फायदा हुआ है। जस्टिस अतहर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए कि एक तरफ आप कहते हैं मुकदमा इन कैमरा चलेगा, लेकिन गवाहान के बयान पढ़ना शुरू हो गए हैं। प्रोसिक्यूटर रिजवान अब्बासी ने मौक़िफ़ पेश किया कि भारत में सैफर लहराने पर बहुत वावेला हुआ, जिस पर अतहर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए कि कल बलोच फैमिलीज के साथ जो हुआ इस पर क्या कुछ वावेला नहीं हुआ होगा। प्रोसिक्यूटर रिजवान अब्बासी ने कहा कि 2 तरफ़ा ताल्लुकात मुतासिर होने से दुश्मन को फ़ायदा होगा
عدالت نے دلائل سننے کے بعد سیفر کیس میں سابق چیئرمین پی ٹی آئی اور سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی ضمانت منظور کر لی۔ عدالت نے دونوں ملزمان کی 10-10 لاکھ کی ضمانتی مچلکوں کے عوض ضمانت منظور کی ہے۔ اچھا، اب سوال یہاں اٹھ رہا ہے کہ یہ فیصلہ تو آ چکا ہے، کیا عمران خان اب جیل سے باہر آئیں گے یا نہیں؟ ان کے جتنے بھی فالوورز ہیں، ان کے جتنے بھی سپورٹرز ہیں، ان کے جتنے بھی ووٹرز ہیں، اب وہ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ آیا عمران خان کا جو سپریم کورٹ کا اتنا بڑا فیصلہ آیا ہے، ان کی ضمانت منظور کر دی گئی ہے، جسٹس اطہر منال نے کہا کہ معصوم ہے عمران خان، اس کے باوجود عمران خان اب کیا باہر آئیں گے یا نہیں، یہ ایک ڈاؤٹ ہر طرف پھیلا ہوا ہے۔ تو یہاں پہ کلیئر کروں کہ نیب نے مزید 2 جو عمران خان کے خلاف مقدمات ہیں وہ دائر کیے ہوئے ہیں، ٹرائل کورٹ میں چل رہے ہیں۔ ایک 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے، جبکہ دوسرا جو کیس ہے وہ توشہ خانہ کیس ہے۔ تو جب تک ان دونوں کیسز میں بھی عمران خان کی ضمانت منظور نہیں ہوتی تو فی الحال یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان جیل میں ہی رہیں گے، اور باقی جو 2 کیسز ہیں، جو سب سے بڑے 2 کیسز کہا جا رہا ہے، توشہ خانہ اور 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس ہے، یہ ان کا فیصلہ نہیں آ جاتا، کیونکہ نیب نے یہ 2 کیسز جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے خلاف، عمران خان کے خلاف دائر کیے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھا جائے گا کہ آیا ان کیسز میں اگر ضمانت ہو جاتی ہے جیسے کہ سیفر کیس میں ہوئی ہے تو عمران خان باہر آئیں گے۔ اچھا، دوسری طرف دیکھیں تو عمران خان کے جو کاغذات نامزدگی ہیں وہ بھی جمع کروا دیے گئے ہیں۔ ایک خاتون نے جمع کروائے ہیں عمران خان کے، کیونکہ عمران خان نے کل ان جو کاغذات ہیں ان پہ دستخط کر لیے تھے اور جیل سے ہی۔ اس کے بعد وہ جو لڑ رہے ہیں وہ نیشنل اسمبلی کی حلقہ NA 89 سے میاں والی سے عمران خان لڑیں گے۔ سو یہ ایک خبر ہے کہ ان کے فائنلی ڈاکومنٹس بھی سبمٹ ہو گئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو اگلا کیس ہے اس کے حوالے سے آپ لوگوں کو یہاں پہ ڈیٹیلز شیئر کروں۔ اگلا کیس تھا کہ جو پی ٹی آئی ہے اس کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی، جو بھی کاغذات جمع کروانے جا رہے ہیں ان کو اریسٹ کیا جا رہا ہے، ان کے کاغذات پھاڑے جا رہے ہیں، اور اس طرح کے جو ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ ان کو نہیں مل رہی، ان پہ ظلم و جبر ہو رہا ہے۔ ان کے جو جتنے نمائندگان ہیں ان پہ، اس حوالے سے آج ان کی جو کیس کی سماعت تھی سپریم کورٹ میں، اس کا احوال آپ لوگوں سے شیئر کروں۔ سپریم کورٹ میں لیول پلینگ فیلڈ سے متعلق پی ٹی آئی کی درخواستوں پر سماعت ہوئی۔ سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی کی درخواست نمٹا دی۔ قائم مقام چیف جسٹس سردار طارق کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے درخواست پر سماعت کی۔ جسٹس منظور علی شاہ اور جسٹس اطہر منال بینچ کا حصہ تھے۔ سماعت میں پیش ہونے کے لیے اٹارنی جنرل منصور عثمان عوان کمرے عدالت میں پہنچے تو قائم مقام چیف جسٹس نے اٹارنی جنرل کو پی ٹی آئی کی درخواست دیکھنے کی ہدایت کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ درخواست دیکھ لیں اور الیکشن کمیشن کو بلا لیں۔ تحریک انصاف کے وکیل نیاز اللہ نیازی عدالت میں پیش ہوئے اور موقف اختیار کیا کہ پی ٹی آئی امیدواروں کو کاغذات نامزدگی جمع کرانے نہیں دیے جا رہے۔ پی ٹی آئی نے درخواست جمع کرائی۔ جسٹس اطہر منال نے بھی استفسار کیا کہ کیا آپ نے الیکشن کمیشن کو درخواست دی ہے؟ وکیل نیاز اللہ نیازی نے جواب میں کہا کہ الیکشن کمیشن کو بھی آگاہ کر دیا ہے، ہماری درخواست سماعت کے لیے مقرر کی جائے۔ قائم مقام چیف جسٹس سردار طارق نے ریمارکس دیے کہ آپ کی درخواست رجسٹرار آفس ابھی مقرر کر دیتا ہے، آج ہی درخواست سماعت کے لیے مقرر ہوگی۔ سپریم کورٹ میں پی ٹی آئی کی لیول پلینگ فیلڈ فراہم کرنے کی درخواست پر سماعت دوبارہ شروع ہوئی تو پی ٹی آئی کے وکیل شعیب شاہین نے موقف پیش کیا کہ وکلاء کو بھی ریٹرننگ افسران کے دفتر سے گرفتار کیا جا رہا ہے۔ عدالت نے پی ٹی آئی رہنما کو 3 بجے الیکشن کمیشن سے ملاقات کی ہدایت کر دی اور حکم دیا کہ الیکشن کمیشن تمام شکایت زون کا ازالہ کرے، تمام آئی جیز کو کہیں کہ پی ٹی آئی امیدواروں کو تنگ نہ کریں۔ الیکشن کمیشن اور اٹارنی جنرل نے سپریم کورٹ کو تعاون کی یقین دہانی کروا دی، جس پر سپریم کورٹ نے تحریک انصاف کی درخواست نمٹا دی۔ دوسری جانب سپریم کورٹ نے تحریک انصاف کے امیدواروں کو لیول پلینگ فیلڈ فراہمی کے لیے الیکشن کمیشن کو ہدایت کی تھی اور پی ٹی آئی رہنما کو الیکشن کمیشن سے ملاقات کرنے اور الیکشن کمیشن کو تمام شکایت سن کر ازالہ کرنے کا حکم دیا تھا۔ اس کے بعد پی ٹی آئی کی جو 3 بجے ملاقات ہوئی، الیکشن کمیشن میں پی ٹی آئی کا وفد گیا اور ان نے الیکشن کمیشن کے حکام سے ملاقات کی۔ ملاقات کے بعد جو خبر سامنے آئی وہ آپ لوگوں سے شیئر کرتی ہوں۔ پی ٹی آئی کے وفد کی ملاقات کے فوراً بعد الیکشن کمیشن نے صوبائی الیکشن کمشنرز، چیف سیکریٹریز، کمشنر اسلام آباد، آئی جی سندھ اور اسلام آباد کو مراسلے جاری کر دیے ہیں۔ مراسلے میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کو اہم امیدواروں کے کاغذات نامزدگی حصول اور جمع کرانے کے حوالے سے شکایت موصول ہوئی ہیں۔ کاغذات نامزدگی چھیننے
के वाक़यात भी रिपोर्ट हुए हैं। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि कानून के तहत इलेक्शन लेकर कमीशन को आगाह किया जाए। खतूत सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन उमर हमीद ने अरसाल की है। शुएब शाहीन ने बताया कि हमने मुलाकात में इंट्रा पार्टी इलेक्शन में बल्ले के इंतखाबी निशान को पूछा कि अभी तक फैसला क्यों नहीं आया, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने कहा कि रात 12 से पहले फैसला जारी कर दिया जाएगा। रात 12 बजे तक ये फैसला आ जाएगा कि बल्ले का निशान पीटीआई के पास बरकरार रहेगा या नहीं, और पीटीआई कोशिश कर रही है कि वो अपने बल्ले का निशान अपने पास रखे। आने वाले इलेक्शंस जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं और साफ़ और शफाफ इलेक्शन होने चाहिए हैं, किसी पार्टी के साथ जुल्म नहीं होना चाहिए। रात 12 बजे देखेंगे कि क्या फैसला आता है, और फिर आप लोगों से ताज़ा तरीन जो भी अपडेट्स होंगी वो शेयर करूँगी। आपसे एक नए टॉपिक के साथ फिर मुलाकात होगी। अंटिल देन अल्लाह हाफ़िज़।